मसीह खुदावन में आप सबकी सलामती हो। मैं दिल और दिल की तागरों से शुक्रगुजार हूँ गुड शेपर्ड टीम का, और ख़ुसूसी तौर पे स्पेशली बिशप पालूस मसीह साहब का, कि जिन्होंने ये मुमकिन किया और ये मौका दिया कि मैं खुदा के कलाम को शेयर कर सकूं। खुदा ज़िंदा है और अपने वादे के मुताबिक यहाँ पर मौजूद है, और आज के कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत देने को है। मेरा नाम पास्टर डैनियल हारून है। मेरा ताल्लुक़ रावलपिंडी से मिरेकल गॉस्पेल मिनिस्ट्री से है। आए हम अपने वक्त को ज़ाया किए बग़ैर खुदा के कलाम की जानिब बढ़ते हैं, और आज जिस कलाम के मौजू पे और अज़्वे कलाम सीखने की कोशिश करेंगे वो है ईगल मेंटालिटी। औकाब के अंदर कुछ खुसूसियात हैं, और मैं खुदा का अदना सा खिदमतगुज़ार होने के नाते आपको उन खुसूसियात के बारे बताने की कोशिश करूँगा। और हम पुराने अहदनामा में से, जिसको अहद अतीक कहा जाता है, ज़बूर 103 5वीं आयत से आज के कलाम का मौजू लेंगे। और कलाम खुदा के अंदर यूँ मरकूम है, ज़बूर 103 5वीं आयत के अंदर, वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है, तो औकाब की मानद अस्र नो जवान होता है। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने ये मौका दिया, क्योंकि आज के कलाम का मौजू बहुत ही वसी है, और आप सबको पता है कि औकाब के अंदर बहुत सी खुसूसियात होती हैं। औकाब के अंदर बहुत सी चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर हमें गौर करने की ज़रूरत है, और मैं आज उन्हीं के बारे आपको बताता हूँ। और मैं जो कलाम में से तलावत की, वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीज़ों से आसूदा करता है, तो औकाब की मानद अस्र नो जवान होता है। औकाब पूरी ज़िंदगी जवान रहता है, और उन्हीं की खुसूसियात के ऊपर आज गौर करेंगे। और मेरे अजीज़ों, आपको पता है तोता बोलता बहुत है। तोता आसमान की बुलंदियों को नहीं छू सकता। तोता आसमान पर अपने आप को उड़ने के लिए पेश तो करता है, लेकिन वो नीचे सतह पर होता है। लेकिन औकाब आसमान की बुलंदियों पर उड़ता है। औकाब आसमान की बुलंदियों पर अपने आप को पेश करता है। और मेरे अजीज़ों, आप बाआसानी आप तोते को पकड़ सकते हैं, लेकिन औकाब को कोई नहीं पकड़ सकता, क्योंकि औकाब जो है आसमान की बुलंदियों पर रहना पसंद करता है। और आज भी ईमानदारों के अंदर मैंने बहुत सी ऐसी चीज़ें देखी हैं जो उड़ना तो चाहते हैं, परवाज तो करना चाहते हैं, लेकिन उस तौर पर वो उड़ नहीं पाते, उस तौर पर वो उड़ नहीं सकते। लेकिन आज मैं आपको जो खुसूसियात बताऊंगा, आप अपने साथ अपनी ज़िंदगी के साथ मेजरमेंट कर सकते हैं। मेजरमेंट का मतलब है नापना तोलना। नापने तोलने का मतलब है कि आप किस तराजू के अंदर हैं और आपका वजन क्या है। और मेरा ईमान है कि आज के कलाम के वसीला से आप बहुत बरकत हासिल करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, हम 6 पॉइंट्स के मुतालिक आज अज़्वे कलाम सीखेंगे। औकाब की 6 खुसूसियात ये है। पहली उसके अंदर खूबी ये है कि औकाब बुलंदियों पर औकाबों के साथ होता है। हालेलुया। औकाब बुलंदियों पर औकाबों के साथ होता है। मेरे साथ कलाम खुदा की ने अहदनामा में से पालूस रसूल का ख़त फिलिपियों की कलीसिया के नाम 3 बाब की 13वीं और 14वीं आयत के अंदर लिखा है, ऐ भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूँ, बल्कि सिर्फ ये करता हूँ कि जो चीज़ें पीछे रह गईं उनको भूलकर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा हुआ निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ, ताकि उस इनाम को हासिल करूँ जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। इसके साथ मैं आपको एक आयत खुसूसी तौर पर स्पेशली देना चाहता हूँ। यशायाह का सहीफा 58 चैप्टर वर्स नंबर 14, तब तू खुदावन में मसरूर होगा और मैं तुझे दुनिया की बुलंदियों पर ले चलूंगा। खुदा आपको दुनिया की बुलंदियों पर लेकर जाना चाहता है। खुदा आपके साथ सुकूनत करना चाहता है। खुदा चाहता है कि जहां मैं हूं वहां आप भी मेरे साथ हों। और खुदा का कलाम कहता है कि तब तू खुदावन में मसरूर होगा और खुदावन तुझे आसमान की बुलंदियों पर ले चलेगा। और खुदा चाहता है कि औकाब की तरह आप बुलंदियों पर उड़ें। खुदा चाहता है कि आप औकाब
उकाब की तरह आसमान के मजे लें, लेकिन आज ईमानदारों के अंदर ऐसी काविश, ऐसी कोशिश पाई जाती है कि वो जमीनी सतह पर रहना चाहते हैं। ईमानदारों के अंदर भी कुछ लोग ऐसे खादमीन का चुनाव कर लेते हैं, कुछ लोग ऐसी डोमिनेशंस का चुनाव कर लेते हैं जो अपनी जिंदगी के अंदर उड़ने का पैशन नहीं रखते। मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा आपकी जिंदगी के अंदर यह भेद रखना चाहता है कि आप उकाब की मानिंद आसमान की बुलंदियों पर उड़ें। हालेलुया। मेरे अजीजों, उकाब बुलंदियों पर रहता है और खुदा चाहता है कि आप भी बुलंदियों पर उड़ें और बुलंदियों पर परवास करें। हालेलुया। दूसरी के 5 किलोमीटर दूर तक उकाब अपने शिकार को अपनी आंख की पुतली के अंदर रख लेता है, आसमान की बुलंदियों से आकर अपने शिकार को अपनी लपेट में ले लेता है, और जब वो अपने पंजों को पकड़ता है तो वो ना उसे हिलने देता है, ना उसे कहीं जाने देता है। आज भी शैतान, कलाम खुदा के अंदर लिखा है, शैतान शेरे बबर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए। लेकिन मेरे अजीजों, सैमसन पे जब खुदा का रूह नाजिल होता था तो वो शेर को बकरी के बच्चे की मानिंद चीर डालता था। क्या आपने उकाब की तरह कभी शैतान को पकड़ा है, शैतान के सारे मंसूबों पर फतह पाई है? और उकाब भी तमाम तरह की चीजों के ऊपर फतह पाता है और तमाम तरह की चीजों पर गालिब आता है। आज आपके पास ये मौका है कि जवानी के अयाम में और हर एक जिंदगी के मौका के अंदर शैतान के ऊपर फतह पाएं, और जब शैतान के ऊपर फतह पाएंगे तो खुदा आपकी जिंदगी के ऊपर निगाह करते हुए खुदा आपको बरकत से आसूदा करेगा। हमने 2 चीजें सीखी हैं। उकाब बुलंदियों पर उकाबों के साथ होता है, और दूसरा, उकाब के पास एक मकसद होता है। क्या आपके पास मकसद है? अगर मकसद नहीं तो आपकी जिंदगी का कोई ठिकाना नहीं। जिंदगी के अंदर मकसद होना बहुत जरूरी है, जिंदगी के अंदर विजन होना बहुत जरूरी है। अगर आपकी जिंदगी के अंदर उकाब की तरह मकसद है तो आप अपने हर एक काम को बाआसानी, बाखूबी कर सकते हैं। और मेरे अजीजों, तीसरा जो पॉइंट है, उकाब के अंदर डर नहीं होता। उकाब के अंदर डर नहीं होता। और मेरे अजीजों, आज भी खिदमत गुजार जो हैं, खिदमत के मिशन पे जब निकलते हैं तो वो डर जाते हैं। खिदमत के काम पे जब निकलते हैं तो वो बावले से हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। लेकिन पालूस रसूल एक बात कहता है, पालूस रसूल का खत फिलिप्पियों की कलीसिया के नाम 1 बाब और 14वीं आयत के अंदर वो ये कहता है अपने कलाम खुदा के अंदर, और जो खुदावन में भाई हैं उनमें से अक्सर मेरी कैद होने के सबब से दिलेर होकर बेखौफ खुदा के कलाम सुनाने की ज्यादा जुर्रत करते हैं। और मैं चाहता हूं कि आप उकाब की तरह खुदा के कलाम को जो है वो लोगों तक पहुंचाएं, और खुदा का कलाम जो है आपके वसीला से जब पहुंचेगा तो जिंदगियों में अजीब मशीर मौजजाना काम होंगे। खुदा का कलाम आपके वसीला से लोगों की बंजर जमीन को सैराब करेगा। खुदा का कलाम आपके वसीला से पत्थर दिलों को मुलायम करेगा। खुदा का कलाम आपके वसीला से गुस्से की रूह को हाकसार करेगा। खुदा का जिंदा पाक कलाम आपके वसीला से जब होकर काम करेगा तो गुनाह आलूदा जिंदगियां पाकीज़गी की तरफ बढ़ेंगी, और बेरोजगार रोजगार हासिल करेंगे, बीमार शिफा पाएंगे, और तमाम तरह की मूजी बीमारियां, अंदरूनी बीमारियां खुदा के कलाम के वसीला से, आपकी खिदमत के वसीला से, आपके पैशन के वसीला से, आपके मंसूबे के वसीला से, आपके इरादे के वसीला से, और खुदा का रूहुल कुद्स जब आपकी जिंदगी में काम करेगा तो आप जब जब कलाम करेंगे खुदा का पाक रूह उनकी जिंदगियों में गहरे तौर पर मौजजाना काम करेगा। मेरे अजीजों, डरना नहीं है, आप मत घबराएं, खुदा आपके साथ है और खुदा आपकी जिंदगी में काम करने को है। आज जब आप खुदा के कलाम को सुन रहे हैं या सुनेंगे तो आज के कलाम के वसीला से आपकी जिंदगी में एक खुदा की कुदरत काम करेगी, आपकी जिंदगी में दलेरी आएगी। और पालूस रसूल भी कहता है कि जब मैं कैद में हूं तो भाई जो हैं वो बेखौफ खुदा का कलाम सुनाते हैं, दलेर होकर कलाम सुनाते हैं। कहीं आप खुदा की खिदमत करने के लिए डर तो नहीं गए, किसी के रोब दबदबे के नीचे तो नहीं आ गए? मत परेशान हो। आपका घराना, आपके वालिदैन, आपके पेरेंट्स, आपके अजीजो कारब, आपके दोस्त, आपका मोहल्ला आपको जाने या ना जाने,
آپ کا محلہ، آپ کے عزیز و قارب آپ کا ساتھ دیں یا نہ دیں، لیکن میں عضو کلام میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے بات جانتا ہوں کہ خدا کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا۔ خدا ہر لمحے ہر گھڑی شانہ بشانہ کھڑا ہوتا ہے، اور خدا آپ کے اوپر نگاہ کر رہا ہے۔ آپ کی تگ و دو، آپ کی محنت آپ کے کام آئے گی، اور آپ کی محنت کے وسیلہ سے جب خدا آپ کو سرفراز کرے گا تو آپ کے عزیز و قارب، آپ کے رشتہ دار، آپ کا گھرانہ آپ سے ملنے کے لیے اور آپ سے ملاقات کرنے کے لیے اور اپنی شفا کے لیے آپ سے دعا کرنے کے لیے آپ سے ٹائم لیا کریں گے۔ لیکن اگر آپ کا تعلق خدا کے ساتھ مضبوط ہے تو خدا آپ کو برکت سے آسودہ کرے گا۔ اور میرا ایمان ہے کہ جب آپ ڈرتے نہیں ہیں، آپ دانیل کے بارے سب جانتے ہیں کہ دانیل کو شیروں کی مانگ کے اندر ڈال دیا۔ نبوکت نظر کو بھی یہ کہنا پڑا کہ دانیل تیرا خدا زندہ ہے۔ اور میں آپ کے خوبصورت ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، جو میں نے پہلا پوائنٹ آپ کو بتایا کہ عقاب بلندیوں پر عقابوں کے ساتھ ہوتا ہے، جو ریفرنس میں نے آپ کو بتایا، میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اس سے اور بھی زیادہ سیکھیں۔ اور جب خداوند میں مسرور لوگ ہوتے ہیں، ایماندار خداوند میں مسرور ہو جاتے ہیں، قائم ہو جاتے ہیں، ان کی زندگی کے اندر خدا کا گہرا فضل کام کرتا ہے، وہ جب ایمان میں بڑھنے لگتے ہیں تو خدا ان کے لیے ایک تحفہ رکھتا ہے، خدا ان کے لیے ایک چیز رکھتا ہے، اور میں آپ کو وہ چیز بتانا چاہتا ہوں۔ اور کلام خدا کی جو تلاوت کی، یسایہ کا صحیفہ چیپٹر نمبر 58 ورس نمبر 14، اس کا دوسرا پوائنٹ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ کلام خدا کے اندر لکھا ہے، اور میں تجھے تیرے باپ یعقوب کی میراث سے کھلاؤں گا، کیونکہ خداوند ہی کے منہ سے یہ ارشاد ہوا ہے۔ ہاللیلویہ۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، آپ کے پاس ایک امید ہے۔ مت پریشان ہوں کہ آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، صرف خداوند میں مسرور ہو جائیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ شیر کا بچہ تو بھوکا رہ سکتا ہے، لیکن میرا طالب کبھی بھوکا نہ رہے گا۔ اور خدا آپ سے پیار کرتا ہے، اور کلام میں لکھا ہے، میں غریب اور شکستہ دلوں پر نگاہ کرتا ہوں۔ خدا آپ پہ نظر کر رہا ہے، خدا اپنی آنکھوں کو آپ کی طرف متوجہ کر رہا ہے، اور خدا اپنا گہرا فضل آپ کی زندگی میں اجاگر کر رہا ہے، اور آپ کی زندگی میں خدا کی برکت نازل ہو رہی ہے، اور آپ اپنی زندگی میں آج کے کلام کی وسیلہ سے، اس ٹیلی ویژن کے وسیلہ سے خدا کی گہرے فضل کو دیکھیں گے، اپنی زندگی میں معجزات کی برکت کو دیکھیں گے۔ کلام کے وسیلہ سے آپ خدا کے پاس آ سکیں گے، اس ٹیلی ویژن کے ذریعہ سے، اس ٹیم کے وسیلہ سے آپ کی زندگی میں خدا گہرے طور پر کام کرے گا، اور آپ اپنی زندگی میں ان کاموں کو دیکھیں گے، اور آپ گواہی کی صورت میں آئیں گے کہ خدا نے ہماری زندگی میں یہ کام کیے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو 3 چیزیں سیکھ لی ہیں، کیا جی؟ عقاب بلندیوں پر عقابوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ دوسرا پوائنٹ، عقاب کے پاس ایک مقصد ہوتا ہے۔ تیسری چیز ہم نے جو سیکھی ہے، عقاب کے اندر ڈر نہیں ہوتا۔ ایماندار ڈر جاتے ہیں، خدمت کے اندر ڈر جاتے ہیں۔ جو خدا نے آپ کو اپنا روح دیا ہے، وہ آپ کی زندگی میں دلیری رکھتا ہے، اور وہ آپ کو دلیر کرتا ہے۔ کیوں خوف کھاتے ہیں؟ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ آپ کو بے شک لوگوں نے ٹھکرا دیا ہو، لیکن میرا اور آپ کا خدا آپ کو کبھی ٹھکرائے گا نہیں، بلکہ وہ آپ کو آسمان کی بلندیوں پر لے جائے گا۔ اور چوتھی چیز جو ہم سیکھنا چاہتے ہیں، آج بھی میں خادمین سے خصوصی طور پہ مخاطب ہوں، میرے بھائی، خدا نے تجھے جو خدمت کا توڑا دیا ہے، تیری زندگی میں خدا نے عجیب مشیر کام کیے ہیں۔ آج اپنی زندگی پہ، اپنی خدمت پہ غور کر، مت کلیسیاؤں کو توڑ۔ آج تیرے پاس یہ موقع ہے، ان علاقوں کا رخ کر جہاں پر خادمین ابھی تک نہیں پہنچ پائے۔ ملک پاکستان کے اندر بہت سے ایسے لوگ ہیں جہاں پر کلیسیاؤں کو ضرورت ہے، بہت سے ایسے لوگ ہیں جہاں پر لوگوں کو خدا کے کلام کی ضرورت ہے، بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو خدا کے کلام کی طلب ہے، بھوک ہے، بہت سے ایسے نشے میں نوجوان ڈوبے ہوئے ہیں جو رات کے پچھلے پہروں میں گلیوں کوچوں میں پھر رہے ہیں، لیکن جا ان کو تو خدا کا کلام سنا، تاکہ ان کو جسمانی نشوں کا نشہ نہ ہو، بلکہ ان کو تیرے کلام کے وسیلہ سے، تیرے چال چلن
वचन के वसीला से, तेरी मोहब्बत के वसीला से खुदा के पाक कलाम का और खुदा का नशा हो, और वो भी तेरे साथ रात के पिछले पहरों में घुटनों के बल होकर दुआ करें, और तेरी जिंदगी में भी काम हो, तेरे वसीला से उसकी जिंदगी में भी काम हो। और मैं तुझे आज बताना चाहता हूं, और मैं अज़्वे कलाम करूंगा बात, और आए मेरे साथ कलाम खुदा में से अय्यूब 9 बाब और 26वीं आयत पर गौर करेंगे। कलाम खुदा के अंदर पुराने अहदनामा की अय्यूब की किताब 9 बाब की 26वीं आयत में लिखा है, वो तेज जहाजों की तरह निकल गए और उस उकाब की मानिद जो शिकार पर झपटता हो। खुदा के कलाम का पढ़ा सुना गौर किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। आज खादमीन तेज जहाज जिस तरह चलता है, खादमीन इस तरह निकलते हैं। कलाम के अंदर 2000 साल पहले कलाम लिखा गया, फसल तो तैयार है लेकिन मजदूर थोड़े हैं। आज मजदूर बहुत हो चुके हैं, लेकिन प्योरिटी के साथ, सिंसेरिटी के साथ, ईमानदारी के साथ, खाकसारी के साथ, हलीम होते हुए, अपनी मैं को मारते हुए, अपनी खुदी का इनकार करते हुए, यीशु मसीह के लहू में अपने आप को छुपाते हुए खुदावन के कदमों में आकर खिदमत करने की जरूरत है, और अपना शिकार खुद मांगो ताकि खुदा आपको बरकत दे, आपको खुदा लोग दे, खुदा आपको रूहें दे। और यूहन्ना आरिफ को भी खुदावन ने उकाब के साथ तशबीह दी है। खुदा ने यूहन्ना आरिफ पर अपने कलाम के भेद खोले, यूहन्ना आरिफ पर खुदा ने अपने कलाम के मुकाशिफात खोले, यूहन्ना आरिफ के ऊपर खुदा ने अपना गहरा फजल जारी किया, और वो दीगर इलाकों के अंदर, दीगर जगहों पर खुदा की खिदमत करने के लिए जाया करता था। आज खादमीन एक जगह पर बाउंड हो चुके हैं। इरशाद आज़म खुदा का ये है कि जाओ और कौमों को शागिर्द बनाओ। आज उकाब की तरह जाएं और लोगों को यीशु के पास ले आएं, यीशु के कदमों में ले आएं। यीशु के लहू की कुदरत उनको पाक करेगी, उनको साफ करेगी, और उन इलाकों का रुख करें जिनके अंदर अभी भी कलाम की जरूरत है। जो हवाला हमने पढ़ा, वो तेज जहाजों की तरह निकल गए। आज आपको तेज जहाज की तरह खिदमत के अंदर निकलने की जरूरत है। और आगे लिखा है, और उस उकाब की मानिद जो शिकार पर झपटता हो। उन लोगों की तलाश करें जो गुनाह के अंदर हैं, उन लोगों की तलाश करें जो जिस्मानी ख्वाहिशात के अंदर हैं, उन लोगों की तलाश करें जो जिस्मानी चीजों के अंदर मसरूर हैं, उन लोगों की तलाश करें जिनकी सोचें, जिनकी अक्लें तमाम तरह की जिस्मानी कामों ने अपनी गिरफ्त में लिया हुआ है। आपको खुदा की भाड़ मांगनी है उन पे, ताकि जिस्मानी नशों की, जिस्मानी ख्वाहिशात की भाड़ वहां से खत्म हो, और रूह की आग उन पे नाजिल हो, और वो लोग आजाद हो, और उनकी जिंदगी के अंदर खुदा का अजीब काम हो। हालेलुया। आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अपनी जिंदगी के ऊपर निगाह की जाए, अपनी जिंदगी के ऊपर गौर किया जाए। हम आज तमाम तरह के खादमीन को, मैं यहां पर कलीसियाओं को भी कहना चाहता हूं कि वो कहती हैं कि फलां खादिम ऐसा है, फलां खादिम ऐसा है, उसका और खुदा का मामला है। आप अपनी जिंदगी पे गौर करें कि आप क्या हैं, आपकी जिंदगी में क्या है। और मैं ये एक बात अपनी खिदमत के अंदर जानता हूं कि अगर आप ढोलक सादी बजाते हैं, सादा हारमोनियम बजाते हैं, आप में कुछ होगा तो आप ढोलक पर हाथ रखेंगे, आप हारमोनियम पर हाथ रखेंगे, आप अभी बोलेंगे भी नहीं तो मौसम तब्दील हो जाएगा, खुदा का रूह काम करेगा, और वहां बदरू गिरफ्ता आजाद होंगे, वहां खुदा की कुदरत काम करनी शुरू करेगी। और मेरे बहनों भाइयों, मैं अपनी खिदमत के अंदर एक बात जानता हूं, मैं जहां भी जाता हूं, मैं बहुत सी बातें नहीं करता। मैं उनको कहता हूं 100 बातों की 2 बातें की जाएं, खुदा की दुआ की जाए और खुदा के आगे खुदा के कलाम को सीखा जाए। बाकी बातें छोड़ दे, मत परेशान हो। आज खिदमत गुजारी के अंदर तरह तरह की जब पॉलिटिशियन आ जाती है, पॉलिटिक्स आ जाती है, फिर काम खराब होता है। लेकिन औकाब इन चीजों से आजाद होकर अपनी प्रवास करता है। उसका फोकस शिकार पर होता है, उसका फोकस अपनी जिंदगी पर होता है, उसका फोकस अपनी जिंदगी के तमाम तरह की उन चीजों पर होता है जो उसने करनी है। आप अपनी जिंदगी के मुतालिक
غور کریں، اپنی زندگی کو خدا کے تابع کریں۔ پانچواں پوائنٹ ہے ہمارا، عقاب اڑنے کے لیے ریاضت کرتا ہے، عقاب اڑنے کے لیے تیاری کرتا ہے، عقاب اڑنے کے لیے، پرواز کرنے کے لیے اپنے آپ کو پہلے اپنے گھر کے اندر تیار کرتا ہے۔ اگر ایمانداروں کی بات کی جائے تو آسمانی وسعت کے اندر تو سب شامل ہونا چاہتے ہیں، آسمانی بادشاہت کے اندر تو سب شامل ہونا چاہتے ہیں، آسمانی مقاموں پر تو سب جانا چاہتے ہیں۔ میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میں آپ سے مخاطب ہوں اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، اگر آپ آسمان پر جانا چاہتے ہیں تو تیاری کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ مثال کے طور پہ ایک بیٹی ہے یا ایک بیٹا ہے، اس نے شادی پر جانا ہے تو وہ سوٹڈ بوٹڈ ہوگا، وہ اپنے آپ کو نیا کرے گا۔ جب وہ اپنے آپ کو شیشے کے اندر دیکھے گا تو وہ کہے گا اپنی سوچ کے اندر، اپنے خیالات، احساسات، جذبات کے اندر کہ میں اب اپنی زندگی سے، اپنی خوبصورتی سے، اپنے ڈریس سے سیٹسفائی ہوں، میں خوش ہوں اور میں اچھا لگ رہا ہوں، تو تب وہ اس شادی کا، اس منزل کا اور اس جگہ جانے کی تیاری کرتا ہے، رخ کرتا ہے۔ جب تک اسے کوئی کمی نظر آتی ہے وہ نہیں جاتا اور راستے سے ہی واپس آ جاتا ہے، اور وہ اپنے آپ کو سب سے پہلے اس کمی کو دور کرتا ہے، اپنے مائنڈ کو سیٹسفائی کرتا ہے۔ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر شادی پہ جانے کے لیے آپ اتنی تیاری کرتے ہیں، شادی پر جانے کے لیے اتنا لوازمات اپنے سامنے رکھتے ہیں، اپنے آپ کو پورے طور پر تیار کرتے ہیں، تو آسمانی بادشاہت کے اندر بھی جانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا، پریکٹس کرنی ہوگی۔ سب سے پہلے ریاضت کریں، خدا کے کلام کو سیکھیں، خدا کا کلام آپ کو برکت سے آسودہ کرے گا۔ اور عقاب اڑنے کے لیے ریاضت کرتا ہے۔ پانچویں پوائنٹ کے لیے آئیے میرے ساتھ خدا کے کلام میں سے پرانے عہد نامہ کی 5ویں کتاب استثنا 32واں باب اور 11ویں آیت کے اندر لکھا ہے، جیسے عقاب اپنے گھونسلے کو ہلا ہلا کر اپنے بچوں پر منڈلاتا ہے، ویسے ہی اس نے اپنے بازوؤں کو پھیلایا اور ان کو لے کر اپنے پروں پر اٹھا لیا۔ خدا کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ جیسے عقاب اپنے گھونسلے کو ہلا ہلا کر، اس کا مطلب کہ گھونسلے کے اندر عقاب جو ہے ہل رہا ہے، وہ پریکٹس کر رہا ہے، وہ تیاری کر رہا ہے، اپنے آپ کو وہ تیار کر رہا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ جب میں نے گھونسلے سے نکلنا ہے تو میں نے نیچے سطح پر نہیں جانا، بلکہ گھونسلے سے نکل کر میں نے اونچی سطح پر جانا ہے، اونچی پرواز کرنی ہے، اپنے پروں کو کھولنا ہے اور پروں کو کھول کر آسمان کی بلندیوں کے مزے لینے ہیں، آسمان کی بلندیوں کے اوپر، چوٹیوں کے اوپر جانا ہے۔ لیکن آپ بھی اگر آسمان کے اندر جانا چاہتے ہیں، آسمانی بادشاہت کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں، تو اپنے آپ کو تیار کریں، اپنے آپ کو خدا کے کلام کے مطابق بسر کریں اپنی زندگی کو، تاکہ خدا کتاب حیات کے اندر آپ کا نام لکھے۔ ہاللیلویہ۔ جیسے عقاب اپنے گھونسلے کو ہلا ہلا کر اپنے بچوں پر منڈلاتا ہے، ویسے ہی اس نے اپنے بازوؤں کو پھیلایا اور ان کو لے کر اپنے پروں پر اٹھا لیا۔ میں عزوِ کلام اس ورڈ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس ورس نے جو خدا کے پاک نے میری زندگی میں بات رکھی کہ عقاب خود تو تیاری کر رہا ہے، ساتھ وہ اپنے بچوں کو بھی تیاری کروا رہا ہے، اپنے بچوں کو بھی وہ کہہ رہا ہے کہ بیٹا اپنے پروں کو کھولو، اپنے پروں کو کھول کر گھونسلے کے اندر ہی تیاری کر لو، گھونسلے کے اندر ہی جو ہے وہ اپنے آپ کو تیار کرو، تاکہ جب تم باقی پرندوں کے سامنے جاؤ، جب تم باہر نکلو تو تم خوبصورت نظر آؤ، تم مستنیر نظر آؤ، تم بابرکت نظر آؤ اور تم آسمان کی بلندیوں کی طرف جاؤ۔ آج میں یہاں پر والدین سے بھی مخاطب ہوں، اپنے بچوں پہ غور کریں۔ جس طرح عقاب اپنے بچوں کو اپنے پروں پر اٹھا کے لے کر جاتا ہے، آپ بھی اپنے بچوں کو تیار کریں۔ امثال کی کتاب کے اندر لکھا ہے، اپنے لڑکی کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے، وہ بوڑھا ہو کر بھی اس سے نہ مڑے گا۔ آج اپنے بچوں کو تیار کریں۔ کہیں آپ کے بچے پریشانی کے اندر تو نہیں ہیں، کہیں آپ کے بچے غلط ریلیشنز کے اندر تو نہیں ہیں، کہیں آپ کے بچے جسمانی خواہشات کے اندر، احساسات، جذبات ان کے شیطان کے قابو میں تو نہیں ہیں۔ آج غور کریں، کیا والدین سے میں مخاطب ہوں؟ والدین، آج آپ کی زندگی خدا کے تابع ہے؟ اگر آپ کے کریکٹر سے مسیح نظر آتا ہے تو
تو آپ کے بچے بھی مسیح کو قبول کریں گے۔ اگر آپ کی زندگی سے مسیح کی جھلک نظر آتی ہے تو آپ کے بچے بھی خدا کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ خدا سے دور ہیں تو بچے بھی یقینی طور پہ آپ کے خدا سے دور ہوں گے۔ بچوں کا خدا بعد میں ہے، خدا آپ کا پہلے ہے، کیونکہ دنیا میں آپ پہلے آئے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کو خدا دیں۔ آپ اپنے بچوں کو گاڑیاں تو دیتے ہیں، اپنے بچوں کو ٹوائز تو لا کر دیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اچھی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو خدا دیں، خدا کا کلام دیں، خدا کی تعلیم دیں، خدا کا گہرا فضل ان کے لیے مانگیں، خدا کی قدرت کو چاہیں ان کے لیے، تاکہ خدا آپ کے وسیلہ سے آپ کے بچوں کو تیار کرے اور آپ کے بچے ملک پاکستان کے لیے، پوری دنیا کے لیے مستقبل کے اندر مسیحی قوم کا نام اونچا اور سر بلند کر سکیں، اور کوہ کلوری پہ یسوع مسیح کا جو لہو بہا، اس کی قیمت کو جانتے ہوئے، اس کی اہمیت کو جانتے ہوئے لوگوں تک پہنچ سکیں اور مسیح کی تعلیم ان تک پہنچا سکیں۔ اور میرے عزیزو، آج آپ کو پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آخری جو 6واں پوائنٹ ہے وہ ہے عقاب کی خاص بات، وہ انتظار کرنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ عقاب انتظار کرنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ آج میں نے ایمانداروں کے اندر ایسی بات دیکھی ہے، جذباتی ہو جاتے ہیں، ایک دم جو ہے وہ باولے سے ہو جاتے ہیں، ایک دم پریشان ہو جاتے ہیں، ٹینس ہو جاتے ہیں، ایک دم وہ ہاتھ پاؤں وہ ڈھیلے چھوڑ دیتے ہیں۔ لیکن انتظار کریں، اپنی خدمت کے لیے، اپنی گہرے فضل کے لیے انتظار کریں، تاکہ خدا آپ کو برکت سے آسودہ کرے۔ یہ عقاب کے لیے بڑی دردناک 6ویں بات جو میں نے آپ کو بتائی، عقاب جب انتظار کرتا ہے، جب عقاب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کے پر کام نہیں کرتے۔ عقاب علیحدگی اختیار کرتا ہے۔ کلیسیا کا مطلب ہے الگ کیے ہوئے لوگ، خدا نے آپ کو الگ کیا ہے۔ عقاب بھی علیحدگی اختیار کرتا ہے جب بوڑھا ہو جاتا ہے۔ یہ بڑا دردناک موومنٹس ہیں، یہ بڑی دردناک بات ہے۔ جب وہ بوڑھا ہو جاتا ہے تو اس کے پر اس طور پر کام نہیں کرتے۔ وہ علیحدگی اختیار پہاڑوں کے اندر جا کر وہ اپنی چونچ سے اپنے پروں کو کھینچتا ہے، وہ چونچ سے اپنے پروں کو نوچتا ہے اور لہو لہان ہو جاتا ہے، خون اس کا جسم سے ٹپکنا شروع ہو جاتا ہے۔ بڑا دردناک یہ موومنٹ ہے، اور اس کے اوپر جو یہ لمحات گزرتے ہیں یہ اس کو پتا ہے، اور وہ چونچ کے ساتھ کھینچتا ہے اپنے پروں کو، اور کھینچ کر اپنے پر جو ہے وہ جڑ سے اکھاڑ ڈالتا ہے، اور جب اکھاڑ ڈالتا ہے تو اس کے نئے پر آنا شروع ہوتے ہیں، اور جب نئے پر آتے ہیں تو پھر وہ پرواز کرتا ہے، وہ پھر خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے، وہ پھر خداوند کے نام کو جلال دیتا ہے کہ اے خداوند، تو نے میرے پر جو ہے پرانے ختم کر کے مجھے نئے پر دیے ہیں۔ آج بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آپ کی پرانی زندگی کو، ماضی کو ختم کر کے آپ کو نئی زندگی دینا چاہتا ہے، اور یسوع چاہتا ہے کہ آپ اس کے پاس آئیں اور نئی زندگی کے اندر شامل ہو کر خدا کی برکت کو دیکھیں۔ آئیے، میں نے 6ویں پوائنٹ کے لیے جو آپ کو ریفرنس بتایا ہے، 6واں پوائنٹ یہ تھا کہ عقاب کی خاص بات، وہ انتظار کرنے میں خوشی محسوس کرتا ہے۔ میں نے ساری بات عقاب کی آپ کو بتائی ہے۔ آئیے میرے ساتھ خدا کے کلام میں سے یسایہ کا صحیفہ اور اس کا 40واں باب اور اس کی 31ویں آیت پر غور کریں گے۔ کلام خدا کے اندر یوں مرقوم ہے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اسنو زور حاصل کریں گے، وہ عقابوں کی مانند بالوں پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ ہاللیلویہ! میرے عزیزو، میں جب اس کلام کو پڑھتا ہوں تو میں اپنے آپ کو روحانی طور پر اور زیادہ مضبوط سمجھتا ہوں۔ میں اپنے آپ کو خدا کے قدموں میں لے آتا ہوں، دل سے شکر گزاری کرتا ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ نے بہت برکت حاصل کی ہے۔ آج کا کلام آپ کی زندگیوں کے اندر کام کرے گا۔ خدا کے کلام کا پڑھا، سنا، غور کیا جانا اور آج کے کلام کا سیکھا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، ہم خداوند کے حضور سے چھوٹی سی دعا کریں گے۔ آسمانی باپ، یسوع کے نام سے آپ کی حضوری میں آ کر اے خداوند آج کے کلام کے لیے دل اور دل کی عطا گرمی سے شکر گزار ہوں۔ اے خداوند، اپنے جلال کے لیے استعمال کیا، ان زندگیوں کو برکت سے آسودہ کریے گا جتنی زندگیاں کلام کو سنیں، اور اے خداوند گڈ شیفرڈ ٹیم کا میں دل سے شکر گزار ہوں۔ اے خداوند
खुदावन इनको प्रोस्पेरिटी दें, सरफराजी दें, कामयाबी दें और एक एक ज़िंदगी को अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करें। ए खुदावन, मैं इस टेलीविज़न के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। बिशप पालूस मसीह साहब के लिए खुदावन आपके हुजूर से बरकत और सलामती की दुआ करता हूँ। उनके लिए, उनकी पूरी फैमिली के लिए, उनके सारे इस टेलीविज़न के लिए बरकत पर बरकत की दुआ करता हुआ खुदावन इस कलाम के लिए और इन सब जिंदगियों के लिए शुक्रगुजारी की दुआ करता हूँ। यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं।